अस्सलामु अलैकुम। मां IYS जी तरफ़ खां सिंधीअ जी क्लास 5 जी मास्तरियाणी मां सां मुखातिब आहियां। IYS जी तरफ़ां अव्हांखे भली कार चवां थी। उम्मीद आहे त अव्हां सभु ख़ैरियत सां हूंदा। सबक़ शुरू करण खां पहिरीं असां जूं कुझु हिदायतूं आहिनि, उन्हनि ते अमल कंदा। नंबर 1, हेडफोन जो इस्तेमालु कंदा। नंबर 2, सबक़ जे दौरान हथ मथे न खणंदा। नंबर 3, कॉपी ऐं पेंसिल पाण सां गॾु रखंदा। नंबर 4, आसान सिंधी टेक्स्ट बुक बोर्ड वारनि जूं 5 क्लास लाइ पाण वटि खोले रखंदा। सभिनी सुफ़्हनि ऐं मिलियल घर जे कम जा स्क्रीनशॉट वठंदा। मिलियल कम पंहिंजे कॉपी में सफ़ाई सां कंदा। दर्स जे मुतालिक़ का बि ॻाल्हि सम्झ में न अचे या कोई बि सवाल पुछणो हुजे त सबक़ जे आख़िर में पुछंदा। तव्हांखे सभिनी सवालनि जा जवाब ॾिना वेंदा। छा अव्हांखे मुंहिंजी आवाज़ अची रही आहे? अॼु असीं दर्जे 5 जो सबक़ घणी जी वॾाई नज़म पढ़ंदासीं ऐं सम्झंदासीं। तव्हां सभई टेक्स्ट बुक बोर्ड वारनि जे किताब 5 क्लास लाइ जो सफ़ो नंबर 6 खोलियो। असांजे सबक़ जो नालो आहे धणीअ जी वॾाई, मतिलबु अल्लाह ताला की बड़ाई। तव्हांखे ही स्क्रीन ते तस्वीर नज़र अची रही आहे। हिन तस्वीर में अल्लाह ताला जी कुदरत नज़र अची रही आहे, जंहिंमें कुदरत जा नज़ारा अल्लाह ताला जी वॾाई बयान करे रहिया आहिनि। अचो त असीं पंहिंजे सबक़ जी तरफ़ हलूं। असांजे सबक़ जो नालो आहे धणी जी वॾाई। धणी मतलब मालिक, मालिक मतलब अल्लाह ताला को कहा गया है। जी मतलब की, वॾाई मतलब बड़ाई। धणीअ जी वॾाई। मां नज़म जी बुलंद ख़्वानी करे रही आहियां, तव्हां सभु गौर सां ॿुधंदा। ॾिसी दुनिया में अजब नज़ारा, साईं जी सद सम्झ प्यारा। उभाए धरतीअ ते असरार, जोड़िया साईं सभु जिनसार। वण टिण बूटा धणियो पाया, किस्मे किस्मे पन बनाया। गुल फुल मेवा कई गुलजार, जोड़िया साईं सभु जिनसार। उभदे थोरी नज़र करियो, सिज चंड ते पिण ध्यान धरियो। सुहिणे तारनि संदी कतार, जोड़िया साईं सभु जिनसार। रातियुनि पुठियां ॾींहं अचनि, झुड़नि पुठियां रोज़ रोशन। कॾहिं चांडो की कॾहिं कार, जोड़िया साईं सभु जिनसार। जग जो चरखो अजब चले, सभु को चए तो भले भले। करे न कोई सगे शुमार, जोड़िया साईं सब जिनसार। आपने नज़म को रवानी से सुना। अब हम आपको नज़म की एक्सप्लेनेशन बताते चलेंगे। सबसे हमारा पहला बंद है, उसको पहली बार दोबारा हम पढ़ेंगे और इसको एक्सप्लेन करेंगे। इसी दुनिया में अजब नज़ारा, साईं जी सद सम्झ प्यारा। उभाए धरतीअ ते असरार, जोड़िया साईं सब जनसार। इस बंद में शायर कह रहा है कि हम सब का खालिक व मालिक अल्लाह ताला है। इस तमाम कायनात को बनाने वाला एक ही है। ये दुनिया के तमाम नज़ारे और खूबसूरती अल्लाह की वहदानियत का जिक्र करती है। ये गरजते और बरसते बादल हों या बहते हुए पानी के चश्मे, बागात हों या सहरा फूल हों, दरख्त तारे हों या सयारे जो आसमां में गर्दिश करते रहते हैं, ये सब अल्लाह के वाहिद और मालिक होने का इकरार करते हैं। दुनिया के मौसम कभी सर्दी होती है तो कभी गर्मी, ये सब खुदा की कुदरत के करिश्मे हैं। अल्लाह ने हमें तमाम नेमतों से नवाजा है, तो बस ये दुनिया के नज़ारे हमें गौर व फिक्र करने की दावत देते हैं और इन्हीं से अल्लाह की ताकत का अंदाजा होता है। जमीन में छुपे राज जिसको इंसान आज भी तलाश कर रहा है और जमीन से खजाने हासिल कर रहा है। इंसान जमीन में अनाज का एक दाना बोता है और अनाज के ढेर हासिल करता है और आज तक जमीन को खोद कर मादनियात हासिल कर रहा है और जमीन में छुपे राज तलाश कर रहा है। और हर दफा इंसान की अकल दंग रह जाती है
یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی کائنات ہے۔ ہم چلتے ہیں ہمارے دوسرے بند کی طرف۔ بڑھٹن بوٹا دھنی اپایا، کس نے پن بنایا، پھل پھل میوا کئی گلزار، جوڑیا سائی سب جنسار۔ اس بند میں شاعر کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے۔ پھل پھول پودے درخت یہ سب اللہ کی نعمتوں میں سے ہے۔ جب درختوں پر پھل اگتے ہیں پہلے کچے ہوتے ہیں، ان کا ذائقہ کھٹا ہوتا ہے، جب پک جاتے ہیں تو ان کا ذائقہ میٹھا اور بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ یہ سب اللہ کی قدرت کو ظاہر کرتا ہے۔ ایک پودے سے درخت بنتا ہے اور اسی طرح ہر درخت کے پتے الگ الگ نظر آتے ہیں۔ ایک کلی سے پھول کھلتے ہیں اور اپنی خوشبوئیں پھیلاتے ہیں۔ یہ سب اللہ کی قدرت ہے اور ہمیں غور و فکر کرنے کی دعوت دے رہے ہیں۔ یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی کائنات ہے۔ ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے بند کی طرف۔ ابھلے تھوڑی نظر کریو، سج چنڈتے پن دھیان دھریو، سوہنے تارن سنی قطار، جوڑیا سائیں سب جنسار۔ اس بند میں شاعر کہہ رہا ہے کہ عشق ہمیں اللہ کی کائنات پر غور و فکر کرنے کی دعوت دیتے ہوئے کہ آسمان کی طرف دیکھیں اور غور کریں کہ سورج اپنے مقررہ وقت پر نکلتا ہے اور غروب ہوتا ہے اور چاند نکلتا ہے، کس طرح سورج پوری دنیا میں روشنی پھیلا رہا ہے، چاند کو روشنی دیتا ہے۔ جب اندھیرا ہوتا ہے تو چاند چمکنا اور آسمان تاروں سے بھرا نظر آتا ہے، بڑا خوبصورت نظر آتا ہے۔ وہ تاروں کی سیدھی قطار بڑا ہی دل کو لبھاتی ہے۔ یہ سب اللہ کی قدرت کے نظارے ہیں، یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی کائنات ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے چوتھے بند کی طرف۔ راتیں پٹھیاں دی ہیں چل، جھڑن پٹھیاں روز روشن، قدح چانڈرو کی قدح پار، جوڑیا سائیں سب جنسار۔ اس بند میں شاعر کہہ رہا ہے کہ جب سورج نکلتا ہے تو روشنی ہوتی ہے، دنیا کا نظام حرکت میں آ جاتا ہے۔ روشنی ہوتے ہی دنیا کا نظام حرکت میں آ جاتا ہے، ہر انسان چرند پرند اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں، اور جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے رات ہو جاتی ہے اور اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اسی طرح آسمان پر بادل چھا جاتے ہیں تو بارش ہوتی ہے، لیکن جب بادل چھٹ جاتے ہیں تو بہت ہی خوبصورت سما ہوتا ہے، اور اسی طرح جب بادل آنے سے اندھیرا چھا جاتا ہے اور بادل کے جانے سے روشنی پھیلتی ہے۔ یہ سب قدرت کا نظام ہے، یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی کائنات ہے۔ ہم چلتے ہیں اپنے پانچویں بند کی طرف۔ جگجو چرخو عجب چلے، سب کو چرخو بلے بلے، کرے نہ کوئی سگے شمار، جوڑیا سائیں سب جنسار۔ اس بند میں شاعر کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو تخلیق کیا، کائنات کا نظام بہترین طریقے سے چل رہا ہے، اس کے سوا کسی کے بس کی بات نہیں۔ سورج اپنے وقت پر نکلتا ہے، غروب ہوتا ہے، چار موسم سردی گرمی خزاں بہار اپنے مقررہ وقت پر آتے جاتے ہیں، اپنے موسم پر نکلتے ہیں اور پکتے ہیں۔ سب نعمتیں اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ایک ہیں، ان پر انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ ہر کوئی اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے اور اس نے ہمیں بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں۔ یہ سب اللہ کی قدرت کا نظام ہے، یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی کائنات ہے۔ تو بچوں ہم نے اس میں بہت وضاحت سنی، پڑھی اور سمجھی۔ اس کے علاوہ آپ جانیے میں تھوڑی سی اور
وضاحت میں اضافہ کر رہی ہوں، جیسے کہ اللہ اس کائنات کا اکیلا وارث ہے، وہ تنہا بادشاہ ہے، اللہ کے سوا نہ کسی کی بادشاہی ہے اور نہ رہے گی، ہمیشہ رہنے والی بادشاہی صرف اللہ پاک کی ہے، ساری کائنات پر صرف اللہ کی حکومت ہے، اللہ کی حکومت کی کوئی ابتدا نہیں، اللہ کی حکومت کی کوئی انتہا نہیں، مشرق سے مغرب پر، شمال سے جنوب پر اسی کی حکومت، زمین اس کی مٹھی میں ہے، آسمان اس کے قبضے میں ہے، سورج، چاند، تارے، سیارے اسی کے غلام ہیں، وہ اپنی بادشاہی میں واحد اور احد ہے، اس کا کوئی مشیر نہیں، اس کا کوئی سنگی ساتھی نہیں، وہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ اپنے سارے خوبصورت ناموں کی طرح ہم سب کا مالک ہے، اللہ سے پہلے کچھ نہیں، اللہ کے بعد کچھ نہیں، اللہ سے اوپر کچھ نہیں، اللہ سے چھپا ہوا کچھ نہیں، اللہ جیسا کوئی نہیں، اللہ بے مثال ہے، اللہ شکل و صورت سے پاک ہے، اللہ رنگ و روپ سے پاک ہے، اللہ نیند سے پاک ہے، اللہ ظلم و جہل سے پاک ہے، اللہ زوال سے پاک ہے، اللہ کی رحمت کی کوئی حد نہیں، اللہ کی قدرت کی کوئی حد نہیں، اللہ کے خزانوں کی کوئی حد نہیں، اللہ کے علم کی کوئی حد نہیں، اللہ کی طاقت کی کوئی حد نہیں، اللہ کی شہنشاہی کی کوئی حد نہیں، پابند بن کے چلو اس اللہ کے جس کی شہنشاہی ہے، جس نے ہمیں بنایا، آنکھوں کا نور بخشا، زباں میں بول دیا، جس میں طاقت دی، عقل کو سمجھنے کے لیے اوصاف دیے، جس نے قرآن اتارا، جس نے دھرتی کو بچھایا، آسمان کو اٹھایا، سردی کا موسم، گرمی کی تپش، ہواؤں کے جھونکے، بادلوں سے پانی کا گرنا، برف کا گرنا، طوفانوں کا آنا، بجلیوں کا چمکنا، بادلوں کی گرج، موسموں کا تبدیل ہونا، درختوں میں پھل، پھلوں کے ذائقے، ذائقہ میں خوشبو، خوشبو میں مٹھاس، سب اللہ کی قدرت کا شاہکار ہے، آدم کی ساری نسل کا مالک، زمین کی ساری مخلوق کا مالک، آسمان کی مخلوق کا مالک، پانی کی مخلوق کا مالک، ہوا کی مخلوق کا مالک، رینگنے والے، اڑنے والے، تیرنے والے، دھاڑنے والے، ڈسنے والے، سب پر صرف اللہ کی شہنشاہی ہے، وہ تمام جہانوں کا رب ہے، ساری بڑائی اسی کے لیے ہے، وہ بڑا مہربان، غفور الرحیم ہے۔ آپ سب نے جیسا کہ پڑھا، سمجھا، ہر الفاظ کو ہم نے بہت اچھے سے سمجھایا۔ اب آ جاتے ہیں ہم اپنی پہلی مشق کی طرف۔ ہیٹیاں لفظاً جی معنی لکھو۔ معنی نمبر پہروں لفظ وڈائی، وڈائی جی مطلب بڑائی۔ نمبر ب دھنی، دھنی جی معنی مالک، مالک وہ ہوتا ہے جو ہمیں پیدا کرنے والا، جیسے اللہ تعالیٰ، یہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہوتا ہے، دھنی الفاظ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے کیونکہ وہ ہمارا مالک ہے۔ سگ طاقت، اللہ تعالیٰ کی طاقت۔ ابر آسمان، افق۔ اسرار اللہ تعالیٰ کی قدرت کے جو راز ہوتے ہیں اس کے لیے الفاظ استعمال ہوتا ہے۔ جنسار مناظر، خوبصورتی والے، دل کو لبھانے والے مناظر۔ کار رات کی تاریکی میں جو اندھیرا چھا جاتا ہے اس کو بولتے ہیں کار۔ عجب، عجب مطلب عجیب کر دینے والی چیز، بہت عجیب، جیسے اللہ تعالیٰ کی بہت ساری ایسی تخلیقیں ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری عقل دنگ رہ جاتی ہے، پھر ہم کہتے ہیں بہت ہی عجیب ہے، عجب ہے، دیکھتے ہی ہمیں عجب سا چھا جاتا ہے۔ بڑ ٹڑ درخت، پودے، گل، پھول، پھول، پتیاں۔ ہماری مشق نمبر 2 سوال جواب آہن
लेकिन सवाल जा जवाब दियो। सवाल नंबर 1 का है, दुनिया जा नज़ारा कंहिंजा पैदा कयल आहिन। जवाब में लिखना सी, दुनिया जा नज़ारा धणी सगोरे जा पैदा कयल आहिन। तव्हां ॾिठो हिकिड़े असां धणी लिखियो, धणी मतलब मालिक, धणी सगोरे मतलब अल्लाह ताला ने पैदा किया है। सवाल नंबर 2, वण टण कंहिंजा पैदा कयल आहिन। जवाब आहे, वण टण धणी सगोरे जा पैदा कयल आहिन। सवाल नंबर 3, रात जो उभ में छा छा ॾिसण में ईंदो आहे। जवाब में रात जो उभ में तारा ऐं चंड ॾिसण में ईंदो आहे। मैं दोबारा पढ़ रही हूँ, आप गौर से सुने और इसके स्क्रीनशॉट भी ले लें। सवाल है, दुनिया के नज़ारे किसने पैदा किए हैं। दुनिया जा नज़ारा कंहिंजा पैदा कयल आहिन। जवाब है, दुनिया के नज़ारे अल्लाह पाक ने पैदा किए हैं। दुनिया जा नज़ारा धणी सगोरे जा पैदा कयल आहिन। सवाल नंबर 2, वण टण कंहिंजा पैदा किया आहिन। किसने, दुनिया के फूल पौधे किसने बनाए हैं। जवाब है, वण टण धणी सगोरे पैदा कया आहिन। दुनिया में जितने भी फूल पौधे हैं वो सब अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं। सवाल नंबर 3, रात के वक्त आसमान में क्या क्या नजर आता है। रात जो उभ में छा छा ॾिसण में ईंदो आहे। जवाब है, रात के टाइम पर आसमान में चांद तारे देखने में आते हैं। रात जो उभ में तारा ऐं चंड ॾिसण में ईंदो आहे। असांजी एक्सरसाइज आहे, लफ़्ज़नि जा जुमला ठाहियो। लफ़्ज़ जुमला, असांजो पहिरियों लफ़्ज़ आहे असरार। असां पढ़ियो असरार अल्फाज नज़म में, मतलब राज। आसमान ऐं ज़मीन जा असरार अल्लाह ताला जाने तो। आसमान और जमीन के राज सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है। धरती, जमीन, धरती ते बेशुमार नेमतूं मौजूद आहिन। जमीन पर बेशुमार नेमतें मौजूद हैं। सुहिणी मतलब हसीन, खूबसूरत। ये दुनिया सुहिणी आहे, ये दुनिया हसीन है। उभ, उभ मतलब फलक, आसमान। उभ ऐं भूअं जो मघणी अल्लाह ताला है। उभ ऐं भू मतलब जमीनो आसमान का मालिक अल्लाह ताला है। रात, रात जो उभ में सितारा चमकंदा आहिन। रात के वक्त आसमान में तारे चमकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सिफ़त जी तारीफ़ मिसालन सां लिखो। असां हाणे सिफ़त जी तारीफ़ पढ़ंदासीं। उहे लफ़्ज़ जेके जुमले में इस्म जो गुण, अवगुण, किस्म, अंदाज़, तादाद, मिक़दार ज़ाहिर कनि, उन्हनि के सिफ़त चइबो आहे। आपने उर्दू में भी पढ़ा होगा कि सिफ़त क्या होता है, किसी की अच्छाई, किसी की बुराई, किसी की मिक़दार, किसी की तादाद ज़ाहिर की जाए तो उसको सिफ़त कहते हैं। उहे लफ़्ज़ जेके जुमले में इस्म जो गुण और गुण, गुण मतलब अच्छाई और गुण मतलब बुराई, किस्म, अंदाज, तादाद, मिक़दार ज़ाहिर कनि, उन्हनि के सिफ़त चइबो आहे। मसलन सुहिणो हमने पढ़ा, हसीन अच्छा, खूबसूरत। चालाक, चालाक मतलब चालाक। दीर्घो लंबा, जैसे ऊंट लंबा होता है उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं, या दरख्त होता है, या किसी अली लंबा है, लंबा। सिंदड़ी, सिंदड़ी मतलब जैसे कि हम बोलते हैं
ये आम सिंदड़ी है, ये विलायती चीज है। ये उसी तरीके से होता है सिंदड़ी। ये सिंदड़ी आम एक सिंध के शहर से आता है, वहाँ जगह का नाम सिंदड़ी है, इसी वजह से उस आम को सिंदड़ी कहा जाता है। अध, आधा, जैसे किसी भी चीज का आधा, सेब का आधा, पानी का आधा गिलास। विलायती, मोगो, मोगो मतलब एक जो डफर होता है, हम बोलते हैं ये तो डफर है, ये तो मोगो है। मिठो, मीठा, जो भी चीज हम खाते हैं वो मीठी होती है तो कहते हैं मिठो। खराब, जैसे कि फल खराब है। कोड़ो, कड़वा, जैसे हम कहते हैं कड़वा, ये चीज तो बहुत कड़वी है। बड़ो, बड़ा, बड़ा, जैसे कि उठ बड़ो जानवर आहे वगैरह। आपने इन सबको समझा। अब इनके ही हम एक एक मिसाल से जुमला बनाएंगे। जैसे अली चालाक छोकरो आहे। अली चालाक छोकरो आहे मतलब अली चालाक लड़का है। मोर एक सुहिणो पखी आहे। मोर एक सुहिणो पखी आहे। मोर एक खूबसूरत परिंदा है। गिलास में अध पानी आहे। गिलास में अध पानी आहे मतलब गिलास में आधा पानी है। उठ हिकु डिघो जानवर आहे। उठ हिकु डिघो जानवर आहे। ऊंट एक लंबा जानवर है। ऊंट एक लंबा जानवर है। सिंदड़ी अंब मशहूर आहिन। सिंदड़ी अंब मशहूर आहिन मतलब सिंदड़ी आम मशहूर हैं। अब देखिए हमने यहाँ पर चालाक की भी मिसाल ले ली, सुहिणों की भी मिसाल ले ली, अध की भी मिसाल ले ली, डिघो की भी मिसाल ले ली, सिंदड़ी की भी मिसाल ले ली। ये सारे के सारे सिफत कहलाते हैं। सिफत वो चीज होती है जो किसी भी चीज की अच्छाई, बुराई, किस्म, अंदाज, तादाद, मिकदार को जाहिर करे, उनको सिफत कहा जाता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और ये आपको कॉपी में ही कर लें। अब आते हैं हमारे घर के काम की तरफ। घर जो कम ही हमारे घर जो कम आहे सवाल आहे हेठ ॾिनल तस्वीर में इस्म सां गॾु सिफ़त जा जुमला लिखो। यहाँ पर दी गई तस्वीर में इस्म के साथ सिफत के जुमले लिखे, जैसे कि मिठो, डिघो, सुहिणो, अध वगैरह। ये क्या है? सिफत है। आपने इसम के साथ लिखना है। मैं एग्जांपल तौर पे बता दूं, जैसे कि सूफ मिठो आहे, जैसे कि उठ डिघो आहे, अंब मिठो आहे, गुल सुहिणो आहे, सूफ अध आहे। ऐसे ही आपने जुमले बनाने। स्क्रीनशॉट ले लें। सिफत जी तारीफ में यही चीजें आएंगी, आपने ऐसे ही लिखना है। जैसे कि घर जो कम नंबर बर, असांजे घर जो नंबर ॿियों कम आहे। हेठियां खाल भरियो। जन खालन में शेर आहे। खाली जगहों के जरिए शेर मुकम्मल करियो। दी गई जगहों में शेर को मुकम्मल करें, जैसे कि उबड़े थोरी डैश डैश, सिज चंड ते पिण डैश डैश, डैश डैश धनी उपाया, डैश डैश पन बनाया।
इसमें जैसे हम करते हैं पूरी नज़म का एक बंद लेते हैं, उसमें से आपको खाली जगह बनाकर दी है। आप उस नज़म को हम जो भी बंद है उसमें उसको पढ़ेंगे और जहाँ से आपको लग रहा है ये लाइन इधर से कंटिन्यू हो रही है तो आपने उसको खाली जगह भरनी है और मुकम्मल करनी है। स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट ले लें। घर जो कम है ये भी भेज तस्वीर में इसम सागत सिफत जा जुमला लिखो। यहाँ पर आपने इसम के साथ साथ सिफत के जुमले बनाने हैं, जैसे कि मिठो, दिग्गो, सुहणो, अध वगैरह। जुमला बनाना सिखाएंगे हम आपको, जैसे कि सूप जो अध आहे, सूप जो अध आहे, सेब का आधा है। मिठो, अम्ब मिठो फल है, आम मीठा फल है। जैसे कि ड्रिगो, उठो हिकु ड्रिगो जानवर आहे, ऊंट एक लंबा जानवर है। सुहिणो खूबसूरत, हू गुलाब जो गुल सुहिणो आहे, गुलाब जो गुल सुहिणो आहे। गुलाब का फूल हसीन है। इसमें ये क्या नजर आया आपको? सिफत। खूबसूरत क्या इसमें आता है? सिफत में आता है जी। और हमने जो उनके नाम लिए थे वो इस्म कहलाते हैं, जैसे सूप, अम्ब, घोड़ो, गुल वगैरह, ये इस्म आहिनि। इसमें ख़ासि नालो जेको हूंदो आहे उहो इस्म हूंदो आहे ऐं जेका उन जी असां ख़ासियत या बुराई बयानु कंदा आहियूं उहा उन जी सिफ़त हूंदी आहे। असां हिते जुमिलो ठाहींदासीं, इस्म सां गॾु सिफ़त जा जुमिला लिखो। असां हिते जुमिला ठाहियासीं। हिते जुमिला ठाहियासीं। सूफ़, सूफ़ जेको लफ़्ज़ आहे उहो इस्म आहे। सूफ़ छा है? अध, अध मतलब आधा, वो क्या है? सिफत है। अम्ब, अम्ब क्या है? इस्म है। अम्ब क्या है? इस्म है। अब इसकी खासियत हम बयान करेंगे। मिठो, मिठो क्या है? सिफत है। अम्ब मिठो फल है। अम्ब क्या हो गया? इस्म, और मिठो क्या हो गया? सिफत। अम्ब हिकु मिठो फल है। घर जो कम, स्क्रीनशॉट ले लें। ये घर का काम है। खाल भरे शेर मुकम्मल करियो, खाल भरे शेर मुकम्मल करियो। आपकी जो शेर हैं उनको खाली जगहों में तब्दील किया गया है। आप शेर को पढ़े, जहाँ जहाँ से आपको खाली जगह नजर आती है वहाँ पर वो अल्फाज लिखकर मुकम्मल करें, जैसे कि उभदे थोड़ी डैश डैश, सिज चंड ते पिण डैश डैश। नंबर 3 डैश डैश। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।